बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, व्यूवर्स एंड लिसनर्स, कैसे हैं आज एक होमोफोनिक टर्म के ऊपर मैं आपको छोटी सी ब्रीफिंग दूंगी और वो है प्लानिंग। देखिए, प्लानिंग ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है। अगर एक आम इंसान से लेकर मुल्कों की ज़िंदगी तक हर चीज़ की बुनियाद जो है वो प्लानिंग के ऊपर होती है। तो प्लानिंग पॉलिटिकल साइंस में भी यूज़ होती है, प्लानिंग रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी यानी सोशल लाइफ में भी इस्तेमाल होती है, सियासी ज़िंदगी में भी या सियासियात में पॉलिटिक्स में भी इस्तेमाल होती है, अंग्रेज़ी ज़ुबान में भी इस्तेमाल होती है, प्लानिंग इकनॉमिक्स में भी इस्तेमाल होती है। तो इनको हम देखेंगे वन बाय वन, ट्राई करेंगे कि इसको हम एक्सप्लेन करें। तो प्लानिंग क्या होती है? प्लानिंग बेसिकली एक ऐसे तरीक़ेकार को कहते हैं जिसके अंदर रैशनल चॉइस के ज़रिए यानी एक रैशनैलिटी को मद्देनज़र रखते हुए चीज़ों का या रिसोर्सेज का, वसाइल का, और वसाइल के अंदर हर चीज़ आ जाती है। वसाइल के अंदर ह्यूमन रिसोर्सेज भी आते हैं, वसाइल के अंदर पैसा भी आता है, वसाइल के अंदर जो दूसरी चीज़ें हैं वो भी आ जाती है, और उनको आप रैशनल तरीके से जब इस्तेमाल में लाते हैं उसको प्लानिंग कहते हैं। और वसाइल के साथ साथ जो आपने उन वसाइल को इस्तेमाल कैसे करना है और उस खर्चे के साथ मिला के जब आपने प्लानिंग करनी है वो प्लानिंग क्या कहलाती है, वो इस सारे फिनोमेना को प्लानिंग कहते हैं। ठीक है, अब जब आप ये क्लियरली प्लान करते हैं तो उस प्लानिंग की बुनियाद क्या होती है? देखिए, ये क्लियरली डिफाइंड गोल्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप एम्बिग्विटी रखते हैं या आप क्लियर नहीं होते या कॉन्फिडेंट नहीं होते। आप मुकम्मल तौर पे क्लियर होते हैं प्लानिंग करते हुए, और उसकी बुनियाद 3 चीज़ों पे होती है। नंबर 1 प्रोडक्शन के ऊपर, नंबर 2 डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर, और नंबर 3 एक्सचेंज के ऊपर। इन तीनों चीज़ों को मद्देनज़र रख के तो प्लानिंग की जाती है। लेकिन जब हम बात करते हैं प्लानिंग प्रैक्टिस के हवाले से तो वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाते हैं। जैसे स्टेट सोशलिस्ट जो स्टेट सोशलिस्ट रजीम्स हैं वो ये कहती हैं कि प्लानिंग की ओरिएंटेशन होनी चाहिए आउटपुट टारगेट्स के ऊपर। आउटपुट जो है, जो आउटपुट उन्हें मिल रहा है उसको के मुताबिक आउटपुट टारगेट्स को मद्देनज़र रखते हुए मार्केट की प्लानिंग की जानी चाहिए। और ना सिर्फ ये कि उसकी प्लानिंग तब की जाए बल्कि ये सेंट्रली ऑर्गेनाइज्ड भी हो, सेंट्रली कंट्रोल्ड भी हो, और सेंट्रली कंट्रोल्ड रखते हुए आप एक हायरार्किकल स्ट्रक्चर बनाएं, इदारों का, इंस्टीट्यूशन का एक हायरार्किकल स्ट्रक्चर भी साथ में क्रिएट करें। अब जैसे कि अगर हम इंडिकेटिव प्लानिंग की बात करें तो ये फ्रांस में, नेदरलैंड में, जापान में इस्तेमाल की जाती है, और इसको एक सप्लीमेंट के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है कि कैपिटलिस्ट इकॉनमी को बेहतर करने के लिए जो इकोनॉमिक मैनेजमेंट के टूल्स हैं उनको मद्देनज़र किस तरह से रखना है, और एक इंडिकेटिव प्लानिंग दी जाती है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के तहत दी जाती है। हालांकि वो कैपिटलिस्ट इकॉनमी है, कैपिटलिस्ट मार्केट है। प्लानिंग जो है उसकी मैनेजमेंट या प्लानिंग को की जो स्ट्रेंथ हो सकती है कि हम कहें कि हाँ ये बेहतरीन प्लानिंग की गई है इकॉनमी के हवाले से या व्हाटएवर, तो उसको जब हम मद्देनज़र रखते हैं स्ट्रेंथ्स उसकी किस तरह से हैं वो मैं आपको वन बाय वन बताती हूँ। जैसे नंबर 1 है कि इकॉनमी को ह्यूमन हैंड्स में दिया जाता है। जैसे लिबरल इकोनॉमिस्ट कहते हैं ना कि मार्केट को खुला छोड़ दिया जाए, नहीं, वो इस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं। वो ये कहते हैं कि ह्यूमन हैंड्स कंट्रोल करेंगे इकॉनमी को, और अल्टीमेटली फिर वो मद्देनज़र रखेंगे कि इस वक्त किस चीज़ की ज़रूरत है और किस चीज़ की ज़रूरत नहीं। यानी कि ह्यूमन्स को कंट्रोल करना चाहिए, ना कि उसको कैप्रिशियस विम्स में छोड़ दिया जाए कि आप जैसे मार्केट चल रही है वो चलती जाए। फिर इस तरह से ये भी पॉसिबिलिटी है कि वो माइट इज़ राइट वाला पॉसिबिलिटी ना बन जाए।
بلکہ ہیومن ہینڈز ہوں گے، انسانی کنٹرول میں ہوگا تو وہ نیڈز کو بھی مد نظر رکھے گا۔ دوسرا اس کی اسٹرینتھ ہوتی ہے کہ اکانومی کی جو پلاننگ ہے یا سیٹسفیکشن ہیومن نیڈز کے اوپر رکھی جائے، نہ کہ پرائیویٹ پروفٹ کو مد نظر رکھ کے پرائیویٹ پروفٹ کو میکسیمائز کرنے کے لیے اس کو اس طریقے سے کنٹرول کیا جائے، یعنی ہیومن نیڈز کو سامنے رکھا جائے۔ یہ بھی ایک اس کی اسٹرینتھ ہو سکتی ہے پلاننگ کرتے ہوئے۔ پھر دیکھیے اگر پلاننگ کی ہوئی ہو تو اگر ہمیں یہ فیل ہو رہا ہو کہ کرائسس کا دور آ رہا ہے یا کرائسس کی وجہ سے مارکیٹ اپ اینڈ ڈاؤن نہ ہو، تو وہ بھی آپ ایزیلی گیج کر سکتے ہیں کہ کرائسس کے ٹائم پہ ہماری اکانومی کس طریقے سے ہوگی۔ پھر ایک اور چیز بھی ہے کہ اس کے اندر مٹیریل ایکوالٹی، ہائی لیول کی مٹیریل ایکوالٹی ہوتی ہے۔ جب آپ اچھی طرح پلان کر کے چلتے ہیں تو یہ ایک اسٹرینتھ بنتی ہے اکانومی کی بھی، اور سب کے لیے مواقع بھی ملتے ہیں۔ لیکن دیکھیے جو لبرل اکانومسٹ ہیں یا جو پلاننگ کے اپوننٹس ہیں، وہ کہتے ہیں، وہ کچھ اور کہتے ہیں۔ ان کا خیال یہ ہے کہ ہر ایک چیز جو ابھی میں نے بیان بھی کی ہے وہ اس چیز کو کوئی خاص زیادہ توجہ نہیں دیتے، وہ اس کے اگینسٹ بھی بولتے ہیں۔ جیسا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پلاننگ کبھی بھی کمپلیکس انڈسٹریلائزڈ اکانومی کو، سچویشن کو ڈیل نہیں کر سکتی، وہ کوپ نہیں کر سکتی، اور اگر وہ اس کو کوپ نہیں کر سکتے تو وہ آج 21st سینچری کی ریکوائرمنٹس کو کیسے پوری کرے گی۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جب یہ ہیومن ہینڈز کنٹرول کر رہے ہیں تو یہ تو سارٹ آف اتھارٹیرینزم ہو گیا نا، کہ آپ کہنے کو تو یہ کہتے ہیں کہ ہم کنٹرول اس لیے کر رہے ہیں تاکہ سب کو برابر کا مواقع دیں، لیکن وہ سب کون طے کرے گا؟ وہ سب تو ہیومن ہینڈز ہی طے کریں گے، ہیومن بینگز ہی طے کریں گے، تو اس کے اندر بائسنس بھی آئے گا۔ تو یہ کسی حد تک اتھارٹیرینزم بھی ہے کہ جس کے اندر یہ طے کیا جائے گا کہ ہم نے کس کو یہ موقع دینا ہے اکانومی کے اندر، اکانومی کو چلانے کے لیے، اور کس کو موقع نہیں دینا۔ تو یہ ایک حساب کا اتھارٹیرینزم بھی آ جاتا ہے۔ اور دیکھیے نا، اگر ہیومن ہینڈز نے اس کو کنٹرول کرنا ہے، اگر ہیومن ہینڈز نے کنٹرول کرنا ہے تو اس کا مطلب تو پھر یہ بھی ہوا کہ وہ ہیومن ہینڈز عام لوگ تو نہیں ہیں نا، ماسز تو نہیں ہیں، وہ ایلیٹس ہی ہوں گے۔ تو ایلیٹس کبھی بھی عام انسان کا فائدہ نہیں دیتے، بلکہ وہ اپنے فائدے کو مد نظر رکھتے ہیں، اپنا جو ان کو فائدہ ہونا ہوتا ہے وہ اس کو مد نظر رکھتے ہیں، نہ کہ وہ عام کامن ماسز کا فائدہ دیکھتے ہوں۔ اور پھر لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس چیز کے اندر کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی ریوارڈ یا انکریجمنٹ شامل ہو۔ اگر کسی نے اچھی پرفارمنس دی ہے تو وہ یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنے لیے کیا ہے، اور یہ ساری چیزیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بیوروکریٹک اسٹیگنزم میں آ جاتی ہے، ایک اسٹیگنیشن میں آ جاتی ہے۔ بیوروکریٹک وہ جو جسے ہم کہتے ہیں کہ ایک بیوروکریٹک ہائرارکی میں آ جائے گی، اور خام خواہ کے رولز اینڈ ریگولیشنز اس کو کنٹرول کریں گے۔ تو بیوروکریٹک سیٹ اپ میں جب آپ اکانومی کو لے کے جاتے ہیں تو اکانومی کے لیے بہتر تو نہیں ہوتا۔ آئی ہوپ کہ پلاننگ کیا ہوتی ہے، پھر پلاننگ کی اسٹرینتھس کیا ہوتی ہیں، اور پلاننگ کو اپوز کرنے والے جو پوائنٹس ہیں، یہ سارے آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ملتے ہیں ویڈیو میں۔ تھینک یو سو مچ۔